अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ GDA लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, इस इंटरेस्टिंग सी कहानी की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। कहानी का जो है आखिरी हिस्सा है, इसके बाद इसका मज़ीद कोई पार्ट नहीं आएगा और इसकी ये दूसरी किस्त है और नेक्स्ट एपिसोड जो है वो इंशाल्लाह लास्ट एपिसोड होगी। तो चलिए बढ़ते हैं एपिसोड की जानिब। तो कहानी का नाम है जब वो मिले और मुसन्निफ़ा हैं सायरा रज़ा और आज आप सुन रहे हैं पार्ट 4 की सेकंड एपिसोड। रात को शदीद गैस और लाताल्लुकी का मुजाहरा करते हुए बंद किए जाने वाले बड़े बड़े बक्से सुबह खुल गए थे। सोफिया दादी ने सुख का सांस लिया। कितनी नाक कटने वाली बात होती कि वो नानी नवासी उनके घर से रोते धोते निकलती और होटल में क़याम फरमाती। मिन्नत, तरले, माफ़ी, तलाफ़ी, समझाना बुझाना, उफ़ कैसे कड़े इम्तिहान से गुज़री थीं वो। मैं ख़ुद तुम्हारी तरह अनजान हूँ कि कौन है वो लड़की, कहाँ मिली उसे। और बात इतनी आगे बढ़ गई कि उसने ना सिर्फ पसंदीदगी का ऐलान किया बल्कि शादी का इरादा भी बता दिया। अल्लाह जाने कौन है, कहाँ रहती है, आगा पीछा क्या है, और अगर जो कोई ऐसी वैसी हुई तो। सोफिया दादी ने खदशात में घिरकर नवीन का हाथ पकड़ लिया। तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो सोफिया, ऐसी वैसी ही होगी, जभी तो अच्छे लड़के को फांस लिया। अरे आजकल की लड़कियों ने यही शॉर्टकट अपना लिए हैं, जहाँ ज़रा फ़ायदा देखा गिर पड़ी। उनका लहजा तहकीर आमेज़ था। नवीन इख्तलाफ करना चाहती थी मगर सोफिया बेगम को देखकर रह गई। वो ज़ोर शोर से सर अस्पात में हिला रही थी। तुम फ़िक्र ना करो सोफिया, मैं हूँ ना। तुम क्या करोगी? मैं पता लगाऊंगी कि वो कौन है। झूठे को घर तक पहुंचाकर ना आई तो नाम बदल देना। उनका अज़म जवान था। तुम्हें कैसे पता कि वो लड़की झूठी है? सोफिया दादी हैरान रह गई। ओफ़ो, लैला बेगम भिन्नाई। लेकिन तुम पता कैसे लगाओगी? उनके पिछले बेवकूफ़ाना सवाल की जगह अब ये सवाल इल्म और हिकमत से भरपूर था। ये तुम मुझ पर छोड़ दो। उन्होंने फ़ख्र से गर्दन तानी। न जाने क्या खिचड़ी पक रही थी। सोफिया दादी ने सर हिलाया। ठीक है, छोड़ दिया। वो बेफिक्र हो गई थी। टू टू, मुझे लगता है मैं इतना प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगा। उसने मैसेज पढ़ा। समझो आज की रात काली हो गई। उसने मोबाइल पर तेज़ी से उंगलियां चलाईं। योगा किया करो, इससे क़ुव्वत बर्दाश्त में इजाफ़ा होता है। इससे क्या होगा? वो पहले ही से जवाब लिख कर बैठा था। शायद दुनिया का सामना करने की हिम्मत पैदा होगी। दुनिया से तो मैं पहले भी कभी नहीं डरा। रात के 14 बजे मेरा सर क्यों खा रहे हो? खबरदार जो मुझे मैसेज किया। यकीन करो, दिल हल्का ना किया तो दिल फट जाएगा। स्क्रीन पर प्रिंट जुमले में से जज्बात अयां नहीं होते मगर वो ठिठक सी गई। उसे जुमले के अंदर छुपा दर्द और सच्चाई महसूस हो रही थी। एकदम घबराकर उसने मोबाइल बेड पर डाल दिया मगर मुसलसल होती टू टू। अगर वो फ़ोन भी बंद कर देती तो सुबह इनबॉक्स भरा होता और उससे भी बढ़कर वो बाज़ पुर्स करने पहुंच जाता। मोबाइल पर तो वो उसे घुमा लेती थी मगर दो बदू बात करना मुश्किल हो जाता था। टू टू, फिर आखिर उसे मोबाइल पकड़ना पड़ा। इजाज़त हो तो खुशफहमी पाल लूँ कि मेरा दिल फटने के खदशे ने तुम्हें गम से साकत कर दिया है। मुँह धो रखो। फरमाइश है कि हुक्म? दरख्वास्त है कि मुझे तंग ना करो, वरना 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 क्या? क्या तुम मेरी शिकायत करोगी? किस से? अपने बाप भाइयों से, अम्मा से, या थाने में? कसम से यार, यही कर दो, कुछ तो करो। उसने शदीद खुशी के आलम में गोया मिन्नत की। वो शिकायत कर देती तो सारे दिलदर दूर हो जाते मगर अफसोस तो यही था कि वो कुछ करती नहीं थी, या फिर ये कि उसे मालूम था लब कुशाई पर उसने ही फंस जाना है और फिर कोई उसकी नहीं सुनेगा। और वो वाकई यही सोच रही थी। ना जाए रफ्तन ना पाए मानदन। अगर अब मुझे मैसेज किया ना तो तुम ऐसा करो, मेरे ये सारे मैसेजेस लेकर मेरे घर आ जाओ। मैं तुम्हारी खातिर जलील होने को तैयार हूँ। वो बड़े मज़े से तकियों के ढेर पर औंधा हो गया। वो जिच होने लगी थी। उसने मुस्कुराकर सोचा और यह सच था। उसका फ़ोन बजने लगा। वो कॉल कर रही थी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे डरती हूँ? उसने हेलो कहने का मौका भी नहीं दिया। नहीं, मुझसे क्या, तुम तो किसी से भी नहीं डरती। उसका लहजा हंसी से भरपूर था। फिर भी वो घुर्राई। हाँ, फिर भी वो मुस्कुराया। तब दांत पीसने की आवाज़ लहरों से भी कानों में पहुंच गई। उसने फ़ोन दूसरे कान से लगाकर पहले वाले में उंगली घुमाई और तसल्ली से लेट गया। मौजू इखलाकी था मगर गुफ्तगू तो थी ना। मैं तुम्हें पहले भी समझा चुकी हूँ कि, और मैं भी तुम्हें बता चुका हूँ, मेरी कुछ समझ में नहीं आता। उसने उसी के लहजे में कहा। तुम पछताओगे। अगर किस्मत में पछतावे लिखी हैं तो मैं कुछ करके पछताना पसंद करूँगा। साफ ज़ाहिर था उसे मज़ा आ रहा था। 5 दफ़ा पछताने के लिए ज़िंदगी नहीं बचती।
تو کیا تم میری جان لوگی؟ مگر وہ کیا کہتے ہیں شاعر، ہم نے پہلے تو ان کے آگے خنجر رکھ دیا، پھر قدموں میں دل رکھ دیا، سر رکھ دیا۔ اخفش انعام تم اپنی حد سے بڑھ رہے ہو۔ میں تو جان کا نذرانہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میں کوئی تمہاری دھرتی ماں ہوں جو جان کا نذرانہ لوں گی؟ جاؤ اتنی فالتو کی چربی محاذ جنگ پر جا کر استعمال کرو۔ یہ زیادتی ہے، میں ساری چربی جم جا کر اور بھوکا رہ کر پہلے ہی جلا چکا ہوں۔ میں نے تو نہیں کہا تھا ایسا کرنے کو، وہ بھڑکی۔ نہیں، مجھے خود سے احساس ہوا کہ مجھے ایسا لگنا چاہیے جس سے تمہیں متعارف کروانے میں شرمندگی نہ ہو۔ مجھے کون سی آفت پڑی ہے کہ تمہارا تعارف کرواتی پھروں گی؟ اس کا لہجہ استہزائیہ ہو گیا، پر اس نے برا نہ مانا، اسے اب اس کی کوئی بات بری نہیں لگتی تھی۔ اب اس کا تو پھر تفصیلی جواب ہے، سناؤ؟ اس کی آواز بھاری ہو گئی اور بس یہیں آ کر وہ بدک جاتی تھی۔ منہ در منہ جنگ میں وہ اسے پچھاڑ دیتی تھی، مگر جہاں اس کا لہجہ بدلتا، جملہ زبانی ہو جاتا، وہاں وہ بولنا بھول جاتی، اور شاید اسے اس چیز کا اندازہ ہو گیا تھا جب ہی۔ بولو، بولتی کیوں نہیں؟ سناؤ۔ خبردار جو ایک لفظ بھی کہا وہ دہاڑی، اور اگر جو مجھے آئندہ فون کیا تو وہ آگ بگولا ہو گئی۔ وہ ہنس دیا۔ میں نے تو آج بھی نہیں کیا تھا۔ ہائے، وہ اپنا سر پیٹ کر رہ گئی۔ میسج تم کر رہے تھے، شروعات تم نے کی۔ پہل مردوں ہی کو کرنی چاہیے یار۔ وہ تکیہ باہوں میں بھرے اوندھا ہو گیا، ادھر اسے پتنگے لگ گئے۔ تم مجھے یار کہہ رہے ہو؟ تمہاری اتنی جرأت! تم! پھر اور کیا کروں؟ نام لینے سے بھی منع کر رکھا ہے۔ فون بھی نہ کروں، میسج نہ کروں، راستے میں نظر پڑ جائے تب دوسری نگاہ نہ ڈالوں، تمہارے گھر نہ آؤں، تمہیں مخاطب نہ کروں۔ اتنی حد بندیاں مت لگاؤ، سانس لینے کی جگہ تو چھوڑ دو یار۔ وہ پھر نافرمانی کر بیٹھا۔ سنا تھا اظہار محبت پریشانیوں کا حل ہوتا ہے، میرے ساتھ تو الٹ معاملہ ہو گیا۔ اچھا چلو کوئی ٹائم لمٹ دے دو، ہاں یا نہ کر دو، لیکن نہیں، نہ تو بالکل مت کرنا۔ وہ تو میں سوچ بھی نہیں سکتا، تمہیں اندازہ نہیں ہے تم میرے لیے۔ وہ یکدم ٹھٹکا، فون چہرے کے سامنے کیا، نہ جانے کب سے وہ فون رکھ چکی تھی۔ شٹ! اس نے فون کو دور پھینک دیا۔ شانے پر ٹکایا بیگ پھسل کر کوہنی میں آ کر لٹک گیا تھا۔ بغل میں فائلز دبی تھیں، ایک ہاتھ میں لائبریری سے ایشو کروائی گئی بہت موٹی وزنی کتاب، اور دوسرے ہاتھ میں پیٹ پوجا کا سامان، اور اس پر ہونکوں سا کھلا منہ۔ صبح سے پیریڈز لے کر دماغ چکرا گیا تھا۔ پکی سہیلی کو کمزوری کے عالم میں پہلے ہی غش پڑ چکا تھا، اسے آرڈر نوٹ کروا کر اوندھی پڑی تھی، مگر تبھی اس طرح لڑکھڑائی جیسے کسی نے قدموں سے زمین کھینچ لی ہو۔ ہاتھوں میں تو سامان تھا، اس نے تیز تیز پلکیں جھپکی، مگر یہ منظر سچ تھا۔ موٹی کتاب بغل سے سرک کر قدموں پر جا پڑی۔ ٹرے بھی گرنے کو تھی مگر اس کے حواس جاتے رہے۔ سامنے یقیناً یہ اشتیاق احمد ہی تھے اور ان کے ساتھ نازک اندام، مگر ان دونوں کا یونیورسٹی میں کیا کام، وہ بھی ایسے حلیوں میں؟ سر پر ہیٹ اور آنکھوں پر سیاہ چشمے، ہیٹ کے چھجے کو چہرے پر یوں جھکا رکھا تھا جیسے شکل چھپانا مقصود ہو۔ دونوں کسی مزاحیہ 007 فلم کے کردار لگتے تھے۔ یہ چکر کیا تھا؟ اور اشتیاق احمد جو اسے کھایا پیا سب بتاتے تھے، آج اس سے بھی پردہ داری؟ نہیں، نوال کا سر نفی میں ہلا۔ وہ اپنی بھوک پیاس تھکان محو انتظار پکی سہیلی یہاں تک کہ لائبریری کی کتابوں تک کو بھول گئی۔ ہاتھ میں پکڑی ٹرے بھی کھڑکی کے باہر ذرا سی نکلی دیوار پر رکھ دی۔ کون ہیں آپ لوگ اور یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کی آواز باروب تھی۔ اوہ ہیلو نوال، تم؟ اشتیاق احمد چونکے۔ جی میں، وہ کڑک انداز اختیار کرنا چاہ رہی تھی، مگر اچنبھا اس قدر تھا کہ چہرے سے عیاں تھا۔ آپ دونوں یہاں کیا کر رہے ہیں اور وہ بھی اتنے عجیب حلیوں میں؟ اس نے ہاتھ کو اوپر سے نیچے کر کے حلیہ پر نظر ثانی کی خواہش کی۔ حلیہ پر اشتیاق احمد نے جھک کر خود کو دیکھا۔ کیا ہوا ہے ہمارے حلیوں کو؟ اتنے تو اچھے لگ رہے ہیں، کیوں نازک؟ جی بالکل، لیکن آپ لوگ آئے کیوں ہیں یوں ایسے اچانک؟ نوال کی سوئی وہیں اٹکی تھی۔ اوہ بس نازک کو یونیورسٹی دیکھنے کا شوق تھا، نازک نے سر ہلایا۔ تو مجھے کہہ دیتی، میں لے آتی ساتھ۔ ہاں نازک نوال کو کہہ دیتی، نازک نے پھر سر ہلایا۔ نہیں، یہ کوئی اور چکر ہے، آپ لوگ منہ کھولتے ہیں یا نہیں؟ نوال نے تیزی سے گردن گھمائی، پھر دمکاتی نگاہوں سے دونوں کو دیکھا۔ تم جاؤ یہاں سے، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی۔ یہ انداز تو قطع تعلق جیسا تھا۔ ہاں نوال تم جاؤ، ہمیں کام کرنے دو، نازک نے نروٹھے پن اور اجنبیت سے منہ ہلایا۔ ہائے، نوال کے لیے جملے کے دونوں حصے چونکانے والے تھے۔ پہلے اسے یعنی نوال ضمیر خان کو چلے جانے کا کہنا، اور دوئم کام؟ کون سا کام؟ وہ بھی اس طرح چپکے۔ نوال نے جو سوچا وہ پوچھ بھی لیا۔ ہے کوئی کام؟ تمہارے مطلب کا نہیں ہے، ہمارا پرائیویٹ کام ہے، نازک بولی۔ پرائیویٹ کام؟ نوال کے ڈیلے گھومے،
फिर वो खुद भी घूमकर इश्तियाक अहमद के रूबरू हो गई। आपने पार्टी कब बदली, बोलिए? और इस सवाल में जो मान था, याद दहानी थी, मोहब्बत थी और बेयकीनी, इश्तियाक अहमद गड़बड़ाए। नहीं, पार्टी तो नहीं बदली, मगर नाजुक से वादा किया था, किसी को भी नहीं बताऊंगा, तो वादा खिलाफ़ी तो नहीं करनी चाहिए ना। वो भोलपन से बताने लगे। मैं किसी हूँ? नवाल का सदमा बढ़ता जाता था। नहीं, मेरा मतलब है कि ओ नाना जान। इश्तियाक अहमद का जुमला अधूरा रह गया। नाजुक ने उनका बाजू पकड़कर अपनी तरफ खींचा। बेचारे गिरते गिरते बचे। नवाल की कुछ समझ में नहीं आया क्या हो गया था। आखिर वो दोनों सरासीनगी के आलम में दूसरी तरफ मुंह करके खड़े हो गए थे। अखफश, वो इधर ही आ रहा है। नाजुक की दबी आवाज़ पर नवाल ने सामने देखा। कुछ देर पहले उधर से जाने वाला अखफश वापस आ रहा था। साथ जो 2-3 दोस्त थे, मसरूफ़ अंदाज और उजलत नुमाया थी। एक खुली फाइल से एक लड़का कुछ पॉइंट नोट कर रहा था। नवाल ने उसे जाते देखा, फिर स्लो मोशन में गर्दन घुमाकर तसल्ली करते इश्तियाक अहमद और नाजुक दोनों ने दिल पर हाथ रख के सुकून का सांस लिया था। नवाल होंक हो गई। ये हो क्या रहा था? ये पढ़ने आता है या घूमने, कभी इधर कभी उधर? नाजुक मुताज्जब थी। इस बात पर मैं उसे बाद में पूछूंगा, पहले उसका पीछा करना ज़रूरी है, इश्तियाक अहमद ने उजलत से कहा। तो यानी ये अखफश का पीछा किया जा रहा था? नवाल पर इंकशाफ शदीद सदमा या हैरत बनकर टूटा। नहीं, नवाल दोनों बाजू दाएं बाएं फैलाए उछलकर उन दोनों के सामने आ गई। पहले मुझे बताना पड़ेगा ये हो क्या रहा है। मुझसे बड़ा मददगार तो पूरी 1-5 की टीम को मिलाकर भी नहीं बन सकता। वो तोलती निगाहों से पूछ नहीं रही थी, बता रही थी। कोई शक? नो सर। नाजुक की हाँ से पहले इश्तियाक अहमद ने सैल्यूट किया। नवाल जी जान से मुस्कुराई। ठीक है, तो फिर शुरू हो जाए, मगर ठहरें 1 मिनट, मैं अपना सामान ले आऊँ। वो फातिहाना अंदाज से घूमी और वहाँ देखा जहाँ बैग था, किताबें थीं और बिरयानी की ट्रे हैं। अगले ही पल उसका हाथ अपने मुंह पर जम गया। किताबें और बैग और ये शोर सा। कोई पुकार रहा था। अरे किसकी मन्नत पूरी हुई है जो कौवों की दावत रखती? नवाल के डेले उबल पड़े। आपकी वजह से। वो गश खाने के अंदाज में इश्तियाक अहमद और नाजुक की तरफ आई। मैं तुम्हारा खसारा भरने को तैयार हूँ। वो शर्मिंदा हो गए, हालांकि उनका क्या कसूर था। मेरी एक दोस्त भी है। नवाल को याद आया। मुझे खुद भूख लगने लगी है। नकाहत ज़दा आवाज़ नाजुक की थी। सुबह से ये वक्त आ गया था, इतनी भाग दौड़ और नतीजा कुछ भी नहीं। चलो फिर कैंटीन पर, पहले पेट पूजा फिर काम दूजा। हमने सोचा हम अखफश का पीछा करते हैं, हो ना हो वो लड़की यूनिवर्सिटी ही में होगी जिसकी वजह से। नाजुक बाकी का जुमला मुकम्मल ना कर सकी। वजह इनकार का सदमा नहीं थी, हलक में बोटी फंस गई थी। नवाल ने पानी का गिलास उसके सामने पटका। ये प्लान तो मेरे साथ मिलकर बनाया गया था शायद। वो इश्तियाक अहमद को देख रही थी। हाँ, बनाया तो था, मगर वो क्या है ना, जिसके दिल पर बीतती है उसकी एफर्ट ज़्यादा जेन्युइन होती है। वाह! नवाल अश कर उठी और इस खुफिया मिशन के लिए ये गेटअप अपनाया गया। उसने बारी बारी उंगली से इशारा किया। हाँ, कैसा है? मारे इश्तियाक के इश्तियाक अहमद की बाछें चिर गईं। एकदम फजूल। नवाल ने ज़ोर का हाथ टेबल पर मारा। बर्तन झंझना उठे। उसकी दोस्त ने हुकारा भरा। वो इतनी ज़्यादा भूखी थी कि दोनों हाथों में चम्मच पकड़ रखे थे। दूसरी प्लेट भी ख़त्म होने को थी। जिसने नहीं मतवज्जा होना वो भी मुड़ मुड़ कर देखे, बल्कि दिखाए। ऐसे डील करते हैं खुफिया मिशन? वो गुस्सा में थी। नाजुक की निगाहें नाना जान पर उठ गईं। ये सब इन्हीं का किया धरा था। कैप और मुंह को ढांपने वाले तवे बराबर ग्लासेस कल शाम को ही ख़रीद कर लाए थे। दरअसल इश्तियाक अहमद ने टेबल पर कोहनियाँ टिकाईं और कुर्सी के अगले पैरों पर झुक आए। इस तरह के गेटअप से मूड बनता है। इंसान के अंदर का जासूस बेदार हो जाता है। दिमाग सही सिमत में काम करने लगता है। नज़र आ रहा है, सही सिमत। नवाल ने तंज किया। इश्तियाक अहमद ने सर हिलाया, फिर नाजुक से मुखातिब हुए। प्लान चेंज। कल हम स्टूडेंट के रूप में आकर उसकी क्लास की लास्ट वाली सीट पर बैठ जाएंगे। किताबें नवाल से मांग लेंगे। 3 इडियट्स की शूटिंग नहीं चल रही, कहीं भी बैठ जाएंगे। ये कराची यूनिवर्सिटी है, रेंजर्स को भिनक पड़ गई ना, ज़िंदगी भर कहीं भी बैठने के काबिल नहीं छोड़ेगी। नवाल ने साफ साफ बताने ही में आफियत समझी। तो फिर कैसे पता चलेगा कौन उसके पीछे पड़ी है? नाजुक की फिक्रमंदी बढ़ गई। नवाल ने आंखें चुंधियाकर उसे घूरा। ये बताना पसंद फरमाएंगी कि ये किसने तय किया कि कोई उसके पीछे पड़ी है? यह भी तो हो सकता है वही किसी के पीछे पड़ा हो। उसने दांत पीस कर कहा था। पक्की सहेली का मुंह भरा हुआ था, मगर तायद ज़रूरी फरमाई। वो ऐसे हैं ही नहीं। नाजुक के यकीन से भरपूर शर्मीले जुमले पर पक्की सहेली की आंखें उबल पड़ी। नवाल को भी हलक तर करना पड़ा। ये मोहब्बत के सारे दर्जे पास कर चुकी है, तभी तो यकीन की दौलत से माला माल है।
सहेली का मुंह भरा हुआ था, सिर्फ नवाल ही समझी उसने क्या कहा है। खा जाने वाली निगाहों से घूरा और इशारा किया कि सिर्फ खाने पर ध्यान दे। नवाल इस पर तबसरा करना चाहती थी कि अचानक जैसे जलजला आ गया। नाजुक और इश्तियाक अहमद का बस नहीं चलता था, टेबल के नीचे जा छुपे। नवाल की निगाहें बेसाख्ता उठ गईं। ओह, ये कैंटीन में दाखिल होता अखफश इनाम था। साथ में 3 लड़के और 2 लड़कियां थीं। किसी मौजू पर बहस हो रही थी। कोल्ड ड्रिंक का ऑर्डर देते हुए वो दूसरे कोने में विराजमान हुए। एक लड़की मुसलसल अखफश के कान में घुसी हुई थी। शदीद दुखी मगर मान से भरपूर अंदाज था। अखफश हमातन गोश था। इश्तियाक अहमद की आंखें चमकी। लड़की तो प्यारी थी और उस पर अखफश की भरपूर तवज्जो। वो उसे पानी का ग्लास पेश कर रहा था। लड़की की आंखों में आंसू आ गए। अखफश ने रुमाल पेश कर दिया। नाजुक के लिए ये हद थी। वो पकड़े जाने के खौफ से दुबक कर बैठी थी, मगर फंसी आवाज़ का जोश चीख रोकने वाली मिसाल थी। यही है वो कलमोही जिसने सदमे से आवाज़ गंग हो गई। कोई पल जाता था जब वो उठकर धावा बोल देती, रंगे हाथों पकड़ लेती। इश्तियाक अहमद की रंगत भी टिमटिमाने लगी थी। वो तवा उतारकर गौर से लड़की देखने लगे और सुर्ख रंगत पर स्याह घोर आंखें। नवाल ने हाथ जोड़कर चश्मा लगा लेने की दरख्वास्त की। यूनिवर्सिटी में कई कमज़ोर दिल लड़कियां भी पढ़ने आती थीं। अभी भाऊ भाऊ चिल्लाती और फिर अम्मी अम्मी पुकारती, एक दूसरे को कुचलती भाग निकलती। इस काली अच्छी भली सलोनी लड़की थी। इस काली में ऐसा है ही क्या? चश्मा लगा हुआ है यानी नज़र कम है, मगर इस अखफश की अकल भी कम है जो मुझ जैसी हसीन मंगेतर। नवाल उसे चुप करवाना चाहती थी, अटक गई। मंगेतर को छोड़कर उस हवा से हल्की लड़की, यह तो मेरी एक फूंक की मार है। गज़ब ने अकल खप्त कर दी थी। कुछ नहीं पता था क्या कह रही है। नवाल ने एक बार फिर रोकना चाहा। पक्की सहेली का मुंह भरा था और वो कभी नाजुक को देखती थी, कभी उस लड़की को जो मुसलसल अखफश इनाम के सर से सर जोड़े बोल रही थी। ऐसी स्याह नमक की कान में ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं? अभी 4 लोगों को खड़ा करके वोटिंग करवाऊं तो सब मेरे हक में वोट देंगे। बल्कि मैं ऐसा क्यों ना करूं, नानो जान को फ़ोन करके बुला लेती हूं, वही इस बेशरम लड़की का मिजाज दुरुस्त करेंगी। बल्कि इसका नाम यूनिवर्सिटी से निकलवा देती हूं। ये पढ़ने आती है या दूसरों के मंगेतर को फांसने? नाजुक अपना बैग टटोलने लगी। गुस्से की हालत में मोबाइल मिल ही नहीं रहा था। ओह, मिल गया। वो तेज़ी से नंबर मिलाना चाहती थी, तभी एक हाथ बढ़ा और मोबाइल झपट लिया। ये पक्की सहेली थी जो गज़बनाक निगाहों से नाजुक को देख रही थी। साथ ही वह दूसरे हाथ से खाने के बर्तन आगे और कुर्सी पीछे घुमाते हुए खड़ी हो गई। नवाल को भी खड़ा होना पड़ा। उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी थीं। इश्तियाक अहमद को गड़बड़ का एहसास हुआ, जबकि नाजुक सिर्फ हैरान थी और ज़्यादा ध्यान उस कोने पर था जहाँ अखफश सरगोशियों में पींगे बढ़ा रहा था। अब अगर एक भी फालतू लफ्ज़ कहा ना तो मैं तुम्हारा। पक्की सहेली को नवाल नज़र आ गई। अगर नवाल का ख्याल ना होता ना तो मैं तुम्हारा। रहने दो यार, इसे क्या पता। नवाल का लहजा आजिज़ाना हो गया। नाजुक को मोबाइल छीनना पसंद नहीं आया था और इस जारहाना रवैये की समझ भी नहीं आई। तुम्हें तो कुछ नहीं कह रही, मैं तो उस लड़की की बात कर रही हूँ जिसने। खबरदार, सहेली की उंगली उठी जो एक लफ्ज़ और बोली। क्यों, तुम्हारा क्या प्रॉब्लम है? नवाल जैसी नडर कांपने लगी थी। नाजुक की बेखौफी के क्या कहने। मेरा प्रॉब्लम ये है बेबी एलिफेंट कि वो बेशरम लड़की मेरी भाभी है। ओह, इश्तियाक अहमद ने सर टेबल पर गिरा दिया। और वो जो उल्लू खिड़की से बाहर बेंच पर तन्हा बैठा है वो मेरा भाई और इस अखफश का पक्का दोस्त है। उसकी शिकायतें लगा रही है बेचारी, और तुमने। सहेली ने तेज़ी से निगाहें घुमाई। वो कुछ तलाश कर रही थी जिससे नाजुक का सर फाड़ सके। नहीं, नवाल चौंकी। छोड़ो ना यार, इसे क्या पता, तुम ये बिरयानी खाओ, बिरयानी। पर वो भड़क चुकी थी। नवाल ने आओ देखा न ताओ अपनी पूरी भरी प्लेट भी उसकी प्लेट में उंडेल दी। 2 समोसे नाजुक के सामने से उठा लिए। सहेली की निगाहें नाजुक की कोख की तरफ उठीं। नवाल ने वो भी पेश कर दी। तब कहीं जाकर खतरा टला। नाजुक खौफज़दा सी नज़रों से सहेली को देख रही थी। हवा से हल्की लड़की और इतनी खुराक। जबकि इश्तियाक अहमद कुछ और सोच रहे थे। नवाल का हाथ थाम लिया। तुम्हें हमारी मदद करनी होगी नवाल, वरना हम तो यूं ही बेमौत मारे जाएंगे। वो पक्की सहेली को देख रहे थे। नाजुक की मिन्नत भरी नज़रें भी यही कह रही थीं। नवाल ठंडी सांस भर के रह गई। 3 रोज़ा मुश्तरका कोशिशों की नाकामी का सोग मनाने के लिए ताज़ियती इजलास 12 बजे के बाद छत की दरमियानी दीवार पर मुनक्किद हुआ। दोनों घरों को अलग करती छत की छोटी सी दीवार के एक जानिब नाजुक अंदाम ग्रीन टी के मग में 3 चम्मच चीनी घोलते हुए अफसुर्दा बैठी थी। उसे मुंतज़िर निगाहों से देखते इश्तियाक अहमद की चम्मच फारिग हो तो वो भी चीनी घोल सके। अपनी नाअहली पर जैसे अपनी नज़रों में आप गिर गए थे। दीवार के दूसरी तरफ कुर्सी डाले कोहनी दीवार से टिकाए नवाल उनके गम में बराबर की शरीक नज़र आती थी। अपना आप मुजरिम लग रहा था।
جب وہ دونوں اسے دیکھتے، نوال تم سے بھی نہ ہو سکا، تم جو حرفن مولا تھی۔ دراصل آپ کے پوتے نے کچی گولیاں نہیں کھیلیں، اس نے پی کی گرین ٹی کا گھونٹ صبر سے پیا، چمچ مل ہی نہ سکا۔ نازک چینی نہیں غم گھول رہی تھی، ایسی بدحالی تھی کپ خالی بھی ہو گیا وہ تب بھی دائرے بناتی رہی۔ اس سے زیادہ اب اس کے دکھ کو بتانے کے لیے کیا مثال دی جا سکتی تھی؟ آخر پوتا کس کا ہے؟ اشتیاق احمد نے یہ کمپلیمنٹ فخر سے وصولا، پھر فوراً ہی احساس ہوا نہ تو یہ تعریف کی گئی تھی اور نہ ہی یہ سراہنے کا مقام تھا۔ یہ غم کی رات تھی جسے صبح سے ضد تھی، وقت گزرتا ہی نہیں تھا۔ اب کیا ہوگا نوال؟ نازک نے کس دقت سے یہ تکلیف دہ سوال دہرایا تھا، جیسے اسے جواب سے کوئی امید نہ ہو۔ نوال نے ایک نظر اسے دیکھا، دوسری نظر دادا جان کو، اور بے ساختہ داد دینے کو دل چاہا۔ وہ آسمان کی سمت انگلی اٹھائے تارے گن رہے تھے، اس کی ملامت بھری نظروں پر شانے اچکا دیے۔ اب تک صرف 133 ہوئے۔ دراصل تاروں کا گو شمار میں آنا محال ہے، لیکن کسی کو نیند نہ آئے تو کیا کرے؟ جاگ کر آپ نے کون سا تیر مار لیا نانا جان؟ نازک اتنی بھی بے خبر نہیں تھی۔ مگر میرا ضمیر مطمئن ہے، میں نے کوشش تو کی۔ وہ پرسکون تھے۔ نوال کا سر ہلا۔ ہاں کوشش تو کی تھی، بلکہ بھرپور کوشش کہنا زیادہ مناسب تھا۔ اس نے اپنی تصحیح کی، تبھی اس کا ضمیر کروٹیں بدلنے لگا۔ بھرپور کوشش کے بجائے بھونڈی کوشش کہنا زیادہ مناسب لفظ ہے نوال ضمیر خان۔ 3 دن کی اس تگ و دو میں چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے ساتھ لگنا پڑا تھا۔ لگتا تھا کسی کامیڈی سٹ کام کی شوٹنگ چل رہی ہے۔ یونیورسٹی کی وہ کون سی لڑکی ہوگی جس پر نازک نے شک نہ کیا ہو یا اس کا پیچھا نہ کیا ہو؟ محدب اجزا سے اس کی بائک کے ٹول پرزوں کو بھی بارہا جانچا گیا۔ وہ لڑکی ہوگی، چقندر نہیں کہ رنگ چھوڑ جائے گی۔ اور اب تو مشکوک بال ڈھونڈنا بھی بے وقوفی ہے۔ ساری قوم کے بال جھڑ رہے ہیں، جگہ جگہ اڑتے پھرتے ہیں، کہیں بھی پڑ جائیں۔ اور یہ بتائیں، آپ اپنے پوتے کو اتنا کریکٹر لیس سمجھتے ہیں کہ وہ شرٹ پر بالوں کی حد تک پہنچ جائے گا؟ افسوس کا مقام ہے، وہ سخت تعصب سے کہہ رہی تھی، اور وہ شرمندہ بھی ہو گئے۔ ہاں انہیں یہاں تک نہیں بڑھنا چاہیے تھا۔ تم نے میری آنکھیں کھول دی نوال۔ انہوں نے چشمہ اتار کے دونوں ہاتھ آنکھوں پر رگڑے۔ نہیں، نازک نے سخت تاثرات سے تردید کی، جو اپنی زبان سے پھر سکتا ہے وہ پھر کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اکفش ایسا نہیں ہے، میں اسے اچھی طرح جانتی ہوں نازک۔ نوال کے لہجے کی قطعیت نازک کے لب بھینچ گئے۔ اشتیاق احمد نے چونک کر نوال کو دیکھا۔ ہاں وہ کہہ سکتی تھی، وہ جتنی باریک بین تھی، جتنی صاف کو تھی، جتنی دلیل سے ہر بات کرتی تھی، اس نے کہہ دیا تو کہہ دیا، وہ درست ہے۔ اور نوال ضمیر سے بڑھ کر اکفش کے کردار کی گواہی کسی کے پاس نہیں ہو سکتی تھی۔ پچھلے برس جب وہ دونوں سیلاب زدگان کی مدد کے لیے امدادی کیمپ میں تھے، اور پھر جب نوال پانی میں بہہ کر گئی، اور جب وہ بے حس و حرکت نیم جان سی ٹیلے پر پڑی تھی کہ پلکیں جھپکنے کی سکت نہ رکھتی تھی، تب اکفش جو اسے ساری رات ڈھونڈتا رہا، کبھی پانی کے اندر کبھی باہر، اس نے قسم کھا لی تھی وہ نوال کو لیے بغیر نہیں جائے گا، اور پھر اس نے اسے ڈھونڈ بھی لیا۔ اتنے بڑے ٹیلے پر نوال اس کے رحم و کرم پر تھی۔ اس نے اسے اٹھا کر آرام دہ جگہ پر لٹایا بھی تھا، اس کا سر اٹھا کر اسے گھونٹ گھونٹ پانی پلاتا رہا۔ اس نے اس کے بالوں سے بھوسے کے تنکے بھی چنے تھے۔ وہ اس کی بے بسی پر اتنا دل گرفتہ تھا کہ رو پڑتا تھا۔ اس کے کردار میں کجی ہوتی یا اس کا دل سیاہ ہوتا تو کون تھا جو اس کو روک سکتا تھا کچھ بھی کرنے سے، سوچنے سے؟ نوال نے اس کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے بھی میل نہیں دیکھا تھا، تو پھر کیسے پتہ لگے گا کہ وہ منحوس کون ہے؟ نازک صدیوں سے جیسے اسی ایک سوال کو لیے کھڑی تھی۔ پیچھا بھی کر کے دیکھ لیا، کوئی نہیں ملا۔ موبائل بھی چیک کیا، نانو نے تو اس کے سارے نمبرز پہ کال بھی کر کے دیکھ لیا۔ نوال کی آنکھیں پھیلیں، ہکا بکا اشتیاق بھی تھے۔ واہ لیلا بیگم تمہاری تیزیاں! اشکے بھئی اشکے! آپ مان لیں نانا جان، یا تو آپ کا پوتا بہت ہوشیار ہے کہ ثبوت نہیں چھوڑتا، یا پھر نانو جان درست کہتی ہیں، کوئی لڑکی وڑکی نہیں ہے، ایسے ہی ہم سے جان چھڑانے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے۔ وہ روحانسی ہو گئی۔ نوال نے سر جھکا کر مسکراہٹ چھپائی۔ نانی نواسی کو خود بھی معلوم تھا وہ جان کا آزار بنی ہوئی ہیں۔ کیا آپ نے بھی ناکامی کا اعلان کر دیا نانا جان؟ نوال سے مایوس ہو کر اس نے اشتیاق احمد کا ہاتھ تھاما اور پھر بازو پر سر رکھ کے ہچکی بھری۔ تم صحیح سے بیٹھو، ہم بات کر تو رہے ہیں، بات چیت سے ہی مسئلے حل ہوتے ہیں۔ نہیں ہوتے، نازک نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ بات چیت سے مسئلہ حل ہوتا تو آج کشمیر آزاد ہوتا۔ واہ! نوال اش اش کر اٹھی۔ تو پھر کیا کریں؟ اشتیاق احمد نے دماغ خالی ہو جانے کا اشارہ دیا۔ اب بولنے کا نہیں، عمل کرنے کا وقت ہے۔ نازک کو اپنی پڑی تھی۔ عمل؟ کون سا عمل؟ بھائی میں کوئی جادو ٹونا نہیں جانتا۔ سختی سے انکار کیا۔ پتہ چلے قبر میں لیٹنا پڑے، نری شامت۔ عمل سے مراد؟ نازک کو غصہ آنے لگا۔ آپ دادا ہیں اس کے، پکڑ لیں ہاتھ میں ڈنڈا اور جب تک نتیجہ حاصل نہ ہو 10 مار کے 1 گنے۔ ایسے تو اسے چوٹ لگے گی، تبھی تو اس کا منہ کھلے گا۔
नाजुक ने तरकी बतरकी कहा। इश्तियाक अहमद कायल हो गए। ये तुमने बिल्कुल सही कहा। साफ कहिएगा, तुम्हें शर्म नहीं आती एक लड़की को आस दिलाकर ख्वाब दिखाकर मुकरते हुए? अच्छा, इश्तियाक अहमद शदीद इश्तियाक से कुर्सी पर आगे हुए। ख्वाब दिखाए थे उसने भला? कौन से? ओहो, मुहावरा बोला है, नाजुक तुनक कर बोली। ओफो, एक तो तुम मुहावरे बहुत बोलती हो। वह नरूठेपन से गर्दन मोड़ गए। और ये कि वो क्यों मेरा दिल तोड़ रहा है? मैं अपनी कज़न्स और दोस्तों को क्या मुंह दिखाऊंगी? मैंने तो खुद से इतनी बातें घड़ रखी थी कि वो ऐसा है वैसा है, इतना लविंग है, केयरिंग है। मेरे सुनाए किस्से अपने मंगेतरों को सुना सुना कर 2-1 की तो मंगनी टूटने के दहाने पर आ गई कि तुम नाजुक अंदाम के मंगेतर जैसे क्यों नहीं। और अब तुम झूठ बोलती रही नाजुक। नवाल बेयकीन थी। मोहब्बत में ये सब चलता है, उसने बेपरवाही से कहा। तुम्हें नहीं मालूम तो चुप रहो। और अब हाँ कैसे कह दूँ कि मुझे छोड़ दिया है उसने? बस खामोश, अब मज़ीद कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। मैं समझ चुका हूँ मुझे क्या करना है। कमरा बंद करके जब मार लगाऊंगा ना, उसके बाप का बाप हूँ, देखता हूँ कैसे ज़ुबान बंद रखेगा। बिल्कुल ठीक, नाजुक खुशी से चिल्लाई। यही इलाज है उसका। निवाल के देवता कूच कर गए। दादा जान से क्या बईद। ज़ीनत बेगम, सोफिया बेगम और नवीन सर जोड़े बैठी थी। अंदाज से फ़िक्रमंदी और बेबसी अयां थी। नवाल दबे कदमों आती और अपना सर भी घुसा दिया। तीनों बुरी तरह चौंकी, फिर उसे देखा तो सुख का सांस भर के सिलसिला कलाम वहीं से जोड़ दिया। बड़ी इम्प्रेस करती सिचुएशन है अम्मी, नवीन ज़ीनत बेगम से मुखातिब थी। रात ही अकफश अख्तब से कह रहा था, उसका तो घर में रहना इम्तिहान बन गया है। आते जाते चलते फिरते खाते पीते तक लैला आंटी ऐसी जताती निगाहों से देखती हैं कि कदम उल्टे पड़ जाते हैं। कमरे से निकलने से पहले 100 मरतबा सोचता हूँ, बल्कि अब तो झरी से तसल्ली करता हूँ कि कहीं वो बाहर मौजूद तो नहीं। 2 मरतबा तो अपने ही कमरे की खिड़की फांद कर निकला कि सामना कैसे करूँ। पता नहीं लैला बेगम के दिमाग में क्या चल रहा है, वरना ऐसे साफ इनकार के बाद उनको एक पल भी रुकना नहीं चाहिए था। कुजा के वो डेरे डालकर बैठ गई हैं। वो तो जा रही थी, मैंने ही, सोफिया दादी ने सफाई देना चाहिए। हाँ हाँ पता है आप ही ने। ज़ीनत बेगम ने बेजारी से उनकी बात काटी। इतनी अजीब सी नाराज़ शिकवा कुना रूठी रूठी सी बैठी होती हैं कि मैं खुद उनके करीब से गुजरने से कतरा जाती हूँ। चाय नाश्ते का भी डर डर कर पूछती हूँ। मेरे हाथ का बना खाना खाती हैं। मैंने गलती से पूछ लिया गरम लाऊं, तो ऐसी सर्द निगाहों से देखा कि मेरे तो अपने हाथ पैर ठंडे हो गए। नवीन की शिकायतों की फहरिस्त तवील थी। वो इस उम्मीद में तो नहीं कि ऐसे खफा होकर सबको प्रेशराइज़ कर लेंगी या अकफश ही मान जाएगा। नवाल ने अपनी इतने दिनों की सोच सबके सामने रखी। सोफिया बेगम तो बुरी तरह चौंकी। ज़ीनत बेगम का सर नफ़ी में हिलने लगा। ऐसे ज़बरदस्ती के रिश्ते नहीं बनाए जा सकते, अच्छे नताइज नहीं निकलते। लैला बेगम बेवकूफ़ हरगिज़ नहीं है, एक दुनिया देखी है, उम्र गुजारी है। तो फिर चली क्यों नहीं जाती? मेरा मतलब है इस बात को तस्लीम कर लें कि यही रज़ाए इलाही है। नवीन ने सीधी बात की। करना तो यही चाहिए। सोफिया बेगम का सर भी इस बात में हिलने लगा, मगर यह बात उसे कौन समझाएगा। अगले ही पल वो साफ घबरा गईं। साफ कहें दादो, बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? नवाल मुस्कुराई। तुम कोई हल निकालो ना बच्चे, सोफिया दादी ने उससे उम्मीद बांधी। मैं? उसने बेयकीनी से पूछा। नहीं बाबा, मुझे तो माफ़ ही रखें। सोफिया बेगम का चेहरा उतर गया। अभी कहाँ हैं दोनों नानी नवासी? ज़ीनत बेगम को ख्याल आया। कहीं गई हैं बहुत तैयार होकर। अख्तब को कॉल करके कहा गाड़ी भेजो, उन्हें ज़रूरत है। अख्तब बोले भी कि उन्हें खुद ज़रूरत है, तो फरमाया कैब कर लेना। और इतना गुस्सीला बारोब अंदाज था कि अख्तब बोले नहीं, मैं पैदल ही चला जाऊँगा। वाह, नवाल ने दाद दी। औरत को ऐसा ही बेखौफ और बाएतमाद होना चाहिए। 2 टोक वाज़े। नहाई धोई तैयार श्यार, नाजुक का मूड दुरुस्त नहीं था। देखिए मेरी स्किन कितनी रफ़ हो गई है, बल्कि ये देखे माथे पर। वो बारबी स्टाइल का दस्ते वाला गुलाबी आईना पकड़े अपने चेहरे को सख्त बेयकीनी से देख रही थी। ओह वाकई, मगर कैसे? लैला बेगम को भी सदमा पहुंचा। तशवीश से नज़दीक होकर देखा। कैसे होनी थी? वही जो इतने दिन से पीछा कर रही थी। यूनिवर्सिटी का चप्पा चप्पा देख डाला। एक जगह ना टिकने की तो बद्दुआ है जैसे इस अकफश को। वो सख्त बदमज़ा हुई थी। तो तुम्हें एहतियात करनी चाहिए थी ना चंदा। सन ब्लॉक लगाती और कैप लेती। मैं ज़रा सी तवज्जो हटाऊं तो तुम बिल्कुल खुद को भुला बैठती हो। उन्होंने आगे बढ़कर माथे पर गिरे बाल संवारे। क्या बनेगा तुम्हारा? वो फ़िक्रमंद भी थी। यही तो पूछना चाह रही हूँ। उसने बेजारी से आईना रख दिया। क्या बनेगा मेरा? वो तो नहीं करने वाला मुझसे शादी। क्यों? लैला बेगम चिल्ला उठी। क्यों नहीं करेगा? उसका तो बाप भी करेगा। क्या? उसका बाप? यू मीन इनाम अंकल? माई गॉड, नो नानो नो, आप ऐसा कैसे कह सकती हैं? मेरा मतलब है सोच भी।
ہو بھائی مثال دے رہی تھی، کہنے کا مقصد ہے کہ اتنی آسانی سے ہار ماننے والی میری فطرت ہی نہیں۔ میں نے پچھلے سال یہی طے کر لیا تھا کہ اس بقرعید پر تمہاری شادی کر دوں گی تو کر دوں گی بس۔ لیلا بیگم نے نواسی کے سر پر حیرت کا پہاڑ توڑتے ہوئے جج کے سے انداز میں ٹیبل پر ہاتھ مارا۔ بس ایک بار پتہ لگ جائے وہ ہے کہاں کی مہارانی جس نے تمہارے حق پر ڈاکہ ڈالا۔ ان کی سوئی یہیں آ کر اٹکتی تھی۔ جانے دے نانو جان، نازک کے لہجے میں زمانے بھر کی اکتاہٹ سمٹ آئی۔ اس سے کیا حاصل؟ اصل بات تو یہ ہے کہ مجھ سے نہیں کرنا چاہتا۔ ہمیں اس حقیقت کو قبول کر لینا چاہیے۔ ایسے کیسے کہہ دیا کہ قبول کر لینا چاہیے؟ لیلا بیگم کو پتنگے لگے۔ میں نے بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا تھا۔ وہ بہت لونگ ہے، کیئرنگ ہے، بھول گئی؟ پچھلے برس جب تم اس کے ساتھ ریلیف کیمپ میں گئیں وہ کس قدر تمہارا خیال رکھتا تھا؟ تم نے خود بتایا تھا نا، اتنے کاموں کے بیچ بھی اسے تمہاری فکر رہتی تھی، تمہارے کھانے پینے کی، آرام صحت کی۔ ان سب باتوں سے کیا ظاہر ہوتا تھا کہ اسے تمہاری… نانو، نازک نے ٹوک دیا۔ آپ یہ کیوں بھول رہی ہیں؟ وہ سب تھا، جبکہ اب سارا رونا ہے کا ہے۔ وہ چاہتا تھا، وہ اب نہیں چاہتا ہے۔ اس نے ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہا اور لیلا بیگم کے الفاظ گم ہو گئے۔ وہ اس کی صورت دیکھے گئیں۔ گلابی لباس میں اس کا گلابی چہرہ تمتمانے لگا تھا، کچھ دھواں دھواں سا۔ میں تمہارا برا تو نہیں چاہتی چندا، مجھے ایک کوشش تو کر لینے دو۔ دیکھو وہ اکلوتا ہے، اس کا باپ اپنی دوسری بیوی بچوں کے ساتھ وہیں امریکہ میں سیٹل ہے۔ دادا دادی آج مرے کل دوسرا دن، اکیلا لڑکا، سمجھو نوین اور اختب کی اپنی لائف ہے۔ تمہارے باپ کی دوسری شادی کے بعد میں تمہیں سوتیلی ماں کے سہارے نہیں چھوڑ سکتی تھی، اور اب تو سنا ہے تمہارا کوئی سوتیلا بہن بھائی بھی آنے والا ہے۔ اکفش ہمارے ساتھ رہے گا، میرا سب کچھ بھی تو تمہارا ہے۔ وہ لالچی بھی نہیں ہے، اس کے خود کے نام اتنا کچھ ہے۔ بوڑھی نانی اور دولت مند نواسی کے نام پر بہت لوگ آئیں گے، مگر کیا گارنٹی ہے کہ وہ پرخلوص ہوں گے؟ ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے۔ نازک کی آواز دھیمی ہو گئی تھی۔ خدا کہیں کھویا ہوا تھوڑی ہے جو ڈھونڈنا پڑے گا، وہ تو شہرک سے بھی زیادہ نزدیک ہے۔ لیلا بیگم کے چہرے پر زخمی مسکراہٹ آ گئی۔ مسئلہ تو انسانوں کو ڈھونڈنے میں ہوتا ہے جو خدا کے احکامات اور بتائے ہوئے راستوں پر ایمانداری سے چلنے والے ہوں۔ مجھے وہ بہت پسند ہے نازک۔ ان کے گمبھیر لہجے کی بڑی گہری بات کے بعد انداز و آواز میں آ جانے والی بے بسی نازک کا دل توڑنے لگی۔ پسند تو چاند بھی سب کو ہوتا ہے، مگر کبھی کسی کے ہاتھ آیا؟ لیلا بیگم اسے کسی نادان بچی کی طرح ٹریٹ کرتی تھی، مگر وہ بچی تھی تو نہیں۔ اتنی گہری سامنے کی بات لیلا بیگم خالی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اور بس چلیں اب گھر چلتے ہیں، بہت دن رہ لیا ادھر۔ اس نے لیلا بیگم کے گرد پھیلائے بازو سمیٹے۔ تمہیں دکھ نہیں ہوا نازک؟ غصہ نہیں آیا کہ ان سب نے کیسے ہاتھ جھاڑے؟ لیلا بیگم کا سوالیہ لہجہ آتشی ہو گیا۔ ہوا تھا دکھ، حیرت، صدمہ، مگر نانو جان چوٹ جتنی بھی زوردار ہو کم ہو ہی جاتی ہے، نشان بھی نہیں رہتا۔ اس کا جملہ زیادہ مضبوط تھا یا لہجہ؟ تمیز مشکل تھی۔ تحیر میں مبتلا لیلا بیگم کا رنگ بدلنے لگا، پھر ایک سختی نکوش پر آ کے ٹھہر گئی۔ تم کچھ بھی کہو، اتنی آسانی سے ہار ماننے والی تو میں ہوں نہیں۔ جب ایک بار کوئی ارادہ کر لوں تو پھر تو میں اپنے آپ کی بھی نہیں سنتی۔ شادی تو میں تمہاری کر کے ہی جاؤں گی، دیکھ لینا۔ جی؟ نازک گویا سر پیٹ لینے والی ہو گئی۔ نانو جان ضدی ہیں، مگر یہ کیسی ضد؟ اکفش انعام جیتا جاگتا انسان تھا، نانو کو یہ بات سمجھنی چاہیے تھی۔ آپ نے وہ سب باتیں نوال سے کہہ دیں کہ آپ کیوں اکفش کو داماد بنانا چاہتی ہیں؟ نازک کی آواز بے یقینی سے پھٹ رہی تھی۔ ہاں تو اس میں کیا حرج تھا؟ یہ کہ اسے گھر داماد بنانا چاہتی ہیں؟ ہاں، اور یہ کہ وہ اکیلا بھی ہے، آگا پیچھا کوئی نہیں۔ وہ سب کچھ جو متعدد بار اس کے سامنے دہرایا تھا، وہی اکفش سے شادی کے فوائد تفصیل سے تحریر کریں، نیز مثالوں سے ثابت کریں، مگر کیا وہی سب بہت اندر کی دل کی باتیں اب نوال کو بھی بتا دی تھیں؟ اف خدا! عرق ندامت پھوٹنے لگا۔ ہر بات ہر ایک سے کہنے کی تو نہیں ہوتی نانو، وہ نڈھال سے لہجے میں بولی۔ نوال کا سر جھک گیا۔ نہیں، لیلا بیگم ہنوز اڑی ہوئی تھی۔ اسے بھی تو پتہ چلے اس انکار سے میں کس مشکل میں پڑ گئی ہوں۔ لیکن اس سب میں اس کا کیا قصور؟ یہ کیوں سنے؟ نازک نے خود کو چیخنے سے باز رکھا تھا۔ نوال کا سر بے ساختہ اٹھا، انکار میں ہلا، پھر ہاں میں۔ جب میں نے آپ کو واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ مجھے اب کوئی دلچسپی نہیں۔ نازک ٹھیک کہہ رہی ہے، آپ نوال کو یہ سب کیوں سنا رہی ہیں لیلا دادو؟ نازک کا جملہ کاٹنے والی یہ آواز اکفش انعام کی تھی۔ نوال نے سختی سے مٹھیاں بند کی، کبوتر ہونے کی خواہش زور پکڑنے لگی۔ ٹھیک کہا، سنانا تو تمہیں چاہیے تھا، مگر تم تو ہاتھ ہی نہیں آتے۔ لیلا بیگم کا گلہ درست تھا۔ پلیز نانو جان، نازک نے ان کا بازو پکڑا، گرفت میں تنبیہ پوشیدہ تھی۔ نانو کچھ نہیں کہہ رہی ہیں، تم جاؤ اکفش۔ نازک کا لہجہ صاف تھا۔ مجھے بولنے دو نازک، انہوں نے جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا۔
نوال کھڑی رہ گئی۔ اس نے وحشت زدہ ہو کر اکفش کو دیکھا جو پرسکون نظر آتا تھا۔ میں سچ مچ معافی کا خواستگار ہوں لیلا دادو، لیکن یقین کیجیے میں نے بہت سوچ سمجھ کر میں آپ کی بات ماننے کو تیار ہو بھی جاؤں تو کیا ہم خوش رہ سکیں گے؟ اور خدا کی قسم اگر میں نے کوئی وعدہ کیا ہوتا تو میں اپنی جان سے گزر کر وعدہ پورا کرنے والا شخص ہوں، پوری زندگی گزار لیتا مگر کبھی کسی پر ظاہر نہ ہوتا کہ یہ زبردستی کا بندھن ہے۔ مگر خدا گواہ ہے یہ تو آپ اور دادو کا ایک مبہم خیال تھا، یہ بات نکلی ضرور تھی مگر آگے بڑھ نہ پائی تھی۔ میں نے سب کچھ ان پر ڈال دیا تھا مگر پھر میں نے ہی انہیں منع کر دیا تھا کہ اس بات کو آگے مت بڑھائیے، میں کسی اور کو۔ اچھا تو پھر کون ہے وہ؟ سامنے تو لاؤ، لیلا بیگم نے ہٹ دھرمی سے اکسایا۔ اکفش کی نگاہیں اٹھیں اور پھر جھک گئیں، الفاظ بھی گم ہو گئے تھے۔ اکفش کے پاس بہت ٹکڑا توڑ دل توڑ جواب تھے مگر اس نے ہونٹ کا کونا کاٹا اور پیچھے ہو گیا، ان کے جانے کے لیے راستہ چھوڑا۔ نازک انہیں لے کر جانا چاہتی تھی۔ نوال کو اپنی موجودگی بوجھ لگنے لگی، صورتحال یہاں تک پہنچ جائے گی اندازہ نہیں تھا، زبان بھی بوجھل ہو گئی تھی کندھوں کی طرح۔ چلیے نانو جان۔ سوری اکفش۔ نازک انہیں دھکیلنے لگی، اس کے چہرے کے تاثرات نارمل تھے۔ ابھی تو بس نانو کو لے جانا مقصود تھا، وہ جو بے وقوف سی چڑیا جانو اور چندہ تھی، یا یوں تھا کہ لیلا بیگم نے اپنے پروں میں کچھ اس طرح سمیٹ رکھا تھا کہ واضح نہیں ہو پائی کیا تھی اصل میں، کیسی تھی۔ لیلا بیگم کو وہ دنیا سے بے بہرا لگتی تھی پر وہ تھی نہیں۔ نوال میں ہلنے کا یارہ بھی نہ تھا۔ چند دن پہلے کی جاسوس نازک اور آج کی نازک، نوال حیران تھی وہ سچ تھا یا پھر یہ۔ نوال کی نگاہ اٹھی، اکفش اسی کو دیکھ رہا تھا، پھر تیزی سے سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ پتہ نہیں نانی نواسی کی آپس میں کیا بات چیت ہوئی تھی مگر یہ خوش آئند تبدیلی سب نے نوٹ کی کہ لیلا بیگم کا موڈ بہتر ہو گیا تھا۔ شروع کے چند دن تو وہ سب کو گھورتی پائی گئی، ناشتے پر آنے سے منع کر دیا، لنچ پر پیزا آرڈر کر دیا اور ڈنر ٹائم پر باہر چلی گئی، کسی سے بات بھی نہیں کر رہی تھی۔ وہ خاطب کرنے پر ایسی نگاہوں سے دیکھتی کہ دل لرز جاتا۔ اب دونوں گھر میں بھی کم نظر آتی، نہ جانے کہاں جایا کرتی تھیں۔ عام طور پر اکیلے جاتی، کبھی کبھار نازک بھی ساتھ ہوتی۔ کہاں جاتی ہو کے سوال پر انہوں نے بس ایک نگاہ غلط انداز صوفیہ بیگم پر ڈالی تھی اور جیسے چراغوں میں روشنی نہ رہی کہ مصداق صوفیہ دادی پلکیں جھپک کر رہ گئیں۔ ہاں انہوں نے تو ان کا دل دکھایا تھا اور اب وہ کسی بھی سوال کا حق نہیں رکھتی تھیں۔ صوفیہ دادی اپنے ہی گھر میں چوروں کی طرح رہتی، البتہ نازک کا موڈ خوشگوار تھا۔ وہ نوین کے بچوں کو اٹھائے لاڈ کرتی، اپنے پیارے ہاتھوں کے ناخنوں پر نیل آرٹ کے نمونے بناتی اور شاد رہتی، کانوں میں ہینڈز فری ٹھونس کر جھومتی ہوئی بھی پائی جاتی۔ اس کے پاس نت نئے ڈیزائنوں کے بیش بہا لباس تھے جنہیں روز بدلتی۔ فیشن کے معاملے میں وہ اس قبیل سے تعلق رکھتی تھی کہ ایک چیز ان ہے تو اس سے اپنانی ہے، اچھی لگے یا نہ لگے۔ فون وہ سنتی نہیں تھی اور بات اب اتنی آگے بڑھ گئی تھی کہ میسج اس پر نپٹائی نہیں جا سکتی تھی۔ بالمشافہ ملاقات ضروری تھی مگر کہاں اور کیسے، وہ بھی ایسے کہ وہ اسے منا کر ہی چھوڑے، غصے سے، مان سے یا پھر منت سے۔ آخر ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے۔ سو وہ اس کی ٹوہ میں لگ گیا اور پھر وہ اس کے ہاتھ آ ہی گئی۔ ہٹ جاؤ سامنے سے، مجھے جانا ہے۔ وہ اس کی راہ مسدود کیے کھڑا تھا۔ آج ایسے نہیں جانے دوں گا، تمہیں فیصلہ سنانا ہی پڑے گا۔ اس نے ٹانگ دیوار سے لگا دی، پھر ہاتھ بھی۔ اب وہ بے خوفی سے اسے تک رہا تھا۔ میں شور مچا دوں گی۔ بہت شوق سے۔ اچھا ہے جان چھوٹے گی، سب نے کان کھا رکھے ہیں، کون ہے کہاں ہے، بلکہ ہے ہی نہیں، یہ تو تم نیکی کرو گی۔ وہ پورا ہوم ورک کیے بیٹھا تھا۔ ٹھیک ہے پھر، اس نے بھی لمحوں میں فیصلہ کر کے سر ہلایا۔ میں انکار کرتی ہوں۔ اس نے اپنے تئیں اس پر پہاڑ توڑا۔ وجہ بتا دو۔ میں ضروری نہیں سمجھتی۔ وہ بے مروت ہو گئی، رخ بدل لیا۔ در حقیقت یہ خود کو مضبوط اور بے پرواہ ظاہر کرنے کی کوشش تھی۔ اسے خود پر غصہ آنے لگا، وہ کمزور کیوں پڑ رہی تھی۔ اس نے سر جھٹک کر جیسے اپنے اصل روپ میں آنے کی کوشش کی مگر اس میں اب مشکل ہو رہی تھی۔ شاید وجہ اکفش انعام کی آنکھیں رہی ہوں جیسے وہ دیکھ رہا تھا۔ سینے پر ہاتھ لپیٹے، اونچا لمبا چوڑا، وہ اس کے پیچھے دیکھ نہیں پا رہی تھی۔ 1 سال کا انتظار اور بدلے میں انکار، تم سے اس بے ایمانی کی امید نہیں تھی۔ یہ طے نہیں ہوا تھا کہ اگر میں انکار کر دوں گی تو تم یوں کرو گے۔ وہ اس کی جارحیت یاد دلانا چاہتی تھی، ایک لحاظ سے شرم دلانا۔ اچھا انکار کی وجہ بتا دو ورنہ میں ٹلنے والا نہیں، اس نے نرم لہجے میں دھمکایا۔ میں برا آدمی ہوں۔ اس نے بے ساختہ نگاہیں اٹھائیں پھر جھکا لیں۔ سچ آنکھوں سے چھلک جو جاتا، نہیں نہیں جو چیخ چیخ کر کہتی۔ تمہیں اچھا نہیں لگتا؟ سن کر پلکیں جھکی ہوئی تھیں، آنکھیں پھر ہر بات سے منکر ہونے پر تلی ہوئی تھیں۔ کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ اس بار پلکوں پر اس کا اختیار نہ رہا، وہ بے ساختہ اٹھیں۔ انکار و ناراضی ہویدا تھی۔ وہ ایک قدم آگے آ گیا۔ میں پیچھے ہٹنے کو تیار ہوں، حالانکہ یہ جان جوخم کا کام ہوگا، مگر پھر پتہ ہے کیا، باقی کی ساری زندگی اس سوال کا جواب ڈھونڈنے میں گزار دوں گا، تم نے منع کیوں کیا؟ وہ لجاجت سے کہہ رہا تھا۔
50 साल बाद भी मिलोगी तो भी मुझे ऐसा ही पाओगी। हाँ, जोग नहीं लूँगा, खोजी बन चुका हूँगा, असबाब वजूहात को खोजता खपती बुढ़ा। बच्चे पत्थर भी मारा करेंगे और हो सकता है उनमें तुम्हारे पोते नवासे भी शामिल हों। वो बुरी तरह चौंकी। वो मजाक कर रहा था, इतना संजीदा मजाक। दर्द से आंखों में झांक कर, जैसे अब खुद पर तरस भी ना आता हो। अल्लाह ना करे जो, वो नरम दिल तो थी ना। इस बदहाली के तसव्वुर से ही दिल दुख गया। कसम से वो मुस्कुरा रहा था, उसके चेहरे पर दर आने वाली तशकीक देखकर, और वो उसी मुस्कुराहट से तप गई। हाथ के इशारे से रास्ता छोड़ देने का कहा। मुंह फूल गया था। उसकी मुस्कुराहट सिमटने के बजाय फैल गई। यूँ मोदिब होकर हाथ से इशारा करते हुए 2 कदम पीछे सरक कर उसे किसी मलका का सा एहसास दिया। हाँ, जाना चाहे तो जा सकती है। और वो जो किसी जारियत की तवक्का कर रही थी चौंक उठी। और वो ही क्यों, अखफश इनाम भी बिदका था। दोनों की निगाहें एक दूसरे पर उठी और फिर सामने। ये इश्तियाक अहमद थे। सीने पर हाथ लपेटे दोनों को बारी बारी देखते वो एक कदम आगे आए। अखफश ठीक कहता है, वजह बता दो या फिर मान जाओ नवाज ज़मीर खान। वो मुस्कुरा रहे थे। हाँ, उसका दम हलक में आकर अटक गया। सर पर पहाड़ टूटा। बौखलाकर अखफश को देखा, जो अचानक ही मजबूर व मजलूम व मासूम नज़र आने लगा था। तुम? उसने अपने ताज़ा बराबर तरशे नाखूनों को देखा। उस पर किसी जंगली बिल्ली की तरह झपट जाना चाहती थी, मगर तुमने तो वादा किया था तुम किसी को भी नहीं बताओगे मेरी हाँ से पहले। वो अपने मखसूस दबंग अंदाज से अखफश की सिमत बढ़ी। हाँ, तो मैंने नहीं बताया। कब बताया? वो साफ इनकारी था। तो फिर दादा जान पर क्या वही उतरने लगी? वो पूरी यकीन थी। मुझे क्या पता, सामने खड़े हैं, उन्हीं से पूछो। उसने हाथ झाड़े। हैरान तो वो भी हुआ था। खड़े खड़े सोच लिया वो घंटा भर से मना रहा था। इश्तियाक अहमद ने देख लिया होगा, सब कुछ सुनकर समझ गए होंगे। मगर इश्तियाक अहमद तो कुछ और ही कह रहे थे। मेरा पोता अपनी ज़ुबान का पक्का है। इसने किसी से कुछ नहीं कहा, मगर वो कसदन रुके और दोनों को देखा, जिसकी सांस थमी हुई थी। मैंने क्या ये बाल धूप में सफ़ेद किए हैं? उन्होंने दोनों हाथ ऊपर उठाकर घने सुरमई बालों को 2 चुटकियों में पकड़ के ऊपर उठाया। मुझे तो बहुत पहले ही पता चल गया था, तब से जब तुम लोग वापस आए थे। बल्कि साफ कहूँ तो जब तुम दोनों हेलीकॉप्टर की रस्सी से लटके फ़िज़ा में झूल रहे थे, मैं तो तभी समझ गया था मेरा पोता गया। बेपरवाही से हाथ हिलाया। नवाल की आंखें इतनी फैल गईं जितनी फैल सकती थीं। आप इसे बचाने की कोशिश मत करें। मैं तो तुम दोनों को बचाना चाह रहा हूँ। दोनों को? वो एक ज़ुबान होकर बोले। किससे? अपना नुकसान मत करो, तुम दोनों मुझे बहुत प्यारे हो। ये ज़िंदगी भर हिजर काटे और तुम। उन्होंने अपना बाजू नवाल के गिर्द फैलाया। पछतावे की रेत झाड़ो, ये मुझे गवारा नहीं। मैं क्यों पछताऊंगी? अब ये तो तुम अपने आप से सवाल करना कि इसे मना करके क्या खुश रहोगी। उन्होंने बिला आखिर उसे लाजवाब कर दिया। वाकई उसके अल्फाज गुम हो गए थे। और तुम इसकी वजूहात सुनो और तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश करो। वो बारोब आवाज़ से अखफश से मुखातिब हुए। मैंने कोशिश की थी, उसने फ़ौरन कहा। कामयाब क्यों नहीं हुए? ये सुनती ही नहीं थी। तुम्हें बार बार सुनाना चाहिए था। मैंने सुनाया था। फिर? अखफश ने खुद को बेकसूर साबित कर दिया था। वो तो कोशिश करता रहा था, यानी अब सारे कसूर मेरे खाते में। नवाल को तैश आया। ये मुझे मैसेजेस करता था हर रोज़, हर वक्त मेरा इनबॉक्स ओवर रहता था। हड़बड़ाहट में शिकायत भी लगाई तो क्या? ओह! इश्तियाक अहमद चौंके, फिर डेले गोल गोल घुमाए। मैसेजेस? खींच कर कहा। नवाल का ध्यान नहीं था। शिकायत नंबर 2, कार्ड्स दे दे कर भी नाक में दम कर दिया। घर में रखने की जगह नहीं। ओह! इश्तियाक अहमद के होंठ गोल हो गए। कार्ड्स भी? हाँ। नवाल ने सांस टूटने से पहले ही तीसरी शिकायत भी लगा लेनी मुनासिब समझी। किसी और को तो ना बताने का वादा निभाया, मगर मेरा जीना हराम कर दिया था। जब मौका मिला कब जवाब दोगी? मैं हनूज़ मुंतज़िर हूँ। फिर क्या सोचा? जब देखो मेरे कानों में फूंके मारता था। घर से निकलते, घर में घुसते, कैंटीन की लाइन में, लाइब्रेरी की अलमारी के पीछे से। फूंके? इश्तियाक अहमद की सुई अटक गई थी। दोनों को बेयकीनी से देखा। अखफश की बत्ती पहले ही गुल हो चुकी थी। खुद वादा ले लिया किसी को कुछ नहीं बताएगा, और अब ये क्या कर रही थी? इश्क में फ़कीर होते तो सुना था, तुम क्या पीर हो गए? फूंके मारनी शुरू कर दी। उनकी सुरमे से भरी आंखें तहय्युर की ज़्यादती से होलनाक दिख रही थी। मुहावरा बोला है मैंने। नवाल रोने को हो गई। अखफश सर पीट कर रह गया। ओह अच्छा। तवक्का के बरखिलाफ़ वो फ़ौरन मान गए। मुझे इन फूंकों पर कोई एतराज़ नहीं। दादा जान, नवाल ने एहतजाज किया। एक तो मेरी ज़ुबान बार बार फिसल जाती है। कहना मैं चाहता हूँ कि। वो बेबस थे जैसे। दोनों बाजू फैलाकर दोनों को दाएं बाएं समेट लिया और धीरे धीरे बोलने लगे। अखफश के चेहरे पर मुस्कान थी, जबकि नवाल वो अपनी सारी तरारियां भूले उलझन का शिकार लगती थी। ध्यान कहीं और ही था।
جی تو ڈیئر لسنرز، اس سیکنڈ ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ جو ہے وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہوگی، اور اس کے بعد پھر ہم انشاءاللہ جلد ایک اور طویل ناول شروع کریں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔